اهلا. دونوں کیوں؟ یہ چھوٹا ہے. تو دو ایک سے بڑا ہے. ہاں تینوں. کیا خاک اڑاتا ہے تیرا استاد. چل اتر کے ادھر بیٹھ جا. بیٹھ جا. چلو اب بتاؤ. دو جانور ہیں جو پیاس کی وجہ سے مر رہے ہیں. ایک کتا اور دوسری گائے. پانی اتنا کہ بس ایک جانور پی سکے. بتاؤ کتا مقدم ہے یا گائے؟ کتا. کیوں؟ کیونکہ کتے کی آنکھیں انسان جیسی ہیں. وفادار جانور ہے. بھیڑوں کی اور گھر کی رکھوالی کرتا. گائے بھی تو بچڑا دیتی ہے، دودھ دیتی ہے. اگر نر ہو تو کھیتوں میں ہل چلانے کے کام آتا ہے. بچہ پیدا کرے اور کھیت میں کام آئے. تو پانی حرام گوشت کو دیں تاکہ وہ زندہ رہے. حلال گوشت حیوان کو ذبح کریں تاکہ اس کا گوشت کھائیں. بس پانی کتے کو دیں گے. کیوں؟ کیونکہ حرام گوشت ہے. سنو بیٹا، شرعی احکام کا جاننا اور سیکھنا ایک خلیفہ کے لیے ضروری ہے. شمشیر و سپر کی حیثیت رکھتا ہے. مجھے شعر و شاعری سے زیادہ لگاؤ ہے. احسنتم یزید. مرحبا ابا یزید. یزید کہاں اور دین و مذہب کہاں. ابھی تو کھیلنے کے دن ہے. فطرتاً کتوں سے لگاؤ ہے اسے. بیچارے بچے کو حدود و مستحبات و منکرات و واجبات کا اسیر مت بناؤ. یہ دیکھو اس کا دل کیا چاہتا ہے. لکڑی جب تک کچی اور نرم ہو خم ہو سکتی ہے. امر سناؤ، جمل کی کیا خبر ہے؟ بری خبر ہے. علی تیر و ترکش سے نہیں نصیحتوں سے کام لے رہے. اصحاب جمل کے ارادے سست ہو گئے. ان کے قدم لڑکھڑا گئے. گویا علی جنگ جمل کو اپنی زبان کی ذوالفقار سے جیت لیں گے. طلحہ و زبیر سے ملاقات بھی کی ہے. انہوں نے ہتھیار ڈال دیا؟ ابھی تو نہیں، لیکن زبیر کو دیکھا گیا ہے علی سے ملاقات کے بعد جنگ میں دلچسپی نہیں لے رہے. اسی وقت قاصد مروان کے پاس بھیجو اور کہو کہ اگر دیر کی تو تمہیں جلا کر جنگ کے شعلے بھڑکائیں گے. بھیج بھی چکا، اور یہ بھی لکھ دیا ہے کہ علی نے زبیر کو حکومت کوفہ کی لالچ دی ہے. امر ہمارے ولی عہد کو سیاست کے کچھ گر سکھاؤ. نہیں، سیاست ادھیڑوں کی بیماری ہے. ابا یزید، یہ شراب انگور سے مست ہونے والا ہے، شراب علم سے نہیں. سیاست و حکومت کے لیے اس کی عمر کچی ہے. ابھی زندگی کے مزے اڑانے دو. نہیں، زبیر خیانت کرنا چاہتے ہیں. جب تک علی سے نہیں ملے تھے لشکر کے پرزور بازو لگتے تھے. میں مطمئن ہوں کہ ریاست کوفہ کے وعدے نے ان کو تہو بالا کر دیا. اے گریڈ کی اولاد، میرے باپ دادا کم سے کم امانت دار تو تھے.
अपने माजी को देखो, तुम्हारे मुर्दाखोर बाप दादा लाशों को नोच खाते नजर आएंगे। इख्तिलाफ का बीज बो रहा है बेहैसियत। फसान मत करो अब्दुल्ला। मरवान, मेरे माँ बाप तेरे पांव पड़ते हैं भाई। ये जुदाई का वक्त नहीं, हमराई का वक्त है। अगर तलवार ही आजमाना चाहते हो तो मेरी गर्दन हाजिर है। रखो नियाम में। मालिक एस्तर के घोड़े ने अगर सुन लिया तो अपनी दुम से हमारा काम तमाम कर देगा। हमारे लश्करी थक चुके हैं वलीद। जब उन्हें घर वालों की याद आएगी और ये देखेंगे कि इन तनूरों से धुआं नहीं उठ रहा है, सुस्त पड़ जाएंगे, थकन का एहसास करेंगे, फिर छोड़कर चले जाएंगे। जितना जल्दी हो सके काम तमाम कर देना चाहिए। वाह, तेरे बाप की मगफिरत हो। मरवान का कहना है कि हम यहां इसलिए नहीं आए हैं कि खेमों में पड़े टांग पर टांग धरे या हबीबी गाते रहे। मरवान का गुस्सा हमारी हमदर्दी में है। उसके दलाइल वाकई दलाइल हैं, ना हवाई। उम्मुल मोमिनीन और तलहतुल खैर जंग के लिए तैयार है। वहां सैफुल इस्लाम जुबैर हैं कि शक में पड़ गए। उन्हें क्या खौफ हो गया है नहीं मालूम। अली ने तुमसे क्या कहा है? तुमने सैफुल इस्लाम को कितने बेच दिया? जवाब दो इससे पहले कि मैं तुम्हारा खून बहा दूं। अगर अली के पास माल होता तो अपने लिए नए नालैन खरीदते। उन्होंने तो बैतुल माल के सिक्कों से 1000 कबीलों का खून खरीद लिया। फटी हुई नालैन तो सिर्फ लोगों को दिखाने के लिए हैं। तुम उनकी बातों में क्यों आ गए जुबैर? बेटा, ख्यालात का ऊंट भी किसी वाक़ये की वजह से बिफर जाए। जुबैर, अपने मामूजाद भाई अली के वादों में मत आओ। तुम भी अपनी खाला के वादों के आगे मजबूर न हो।
अगर फतह भी हो जो नामुमकिन है तो तलहा खलीफा होगा, उम्मुल मोमिनीन का चचाजाद भाई। अब क्या करोगे? रात के अंधेरे में बियाबान की तरफ जाऊं और सितारों को गिनूं। अब्दुल्ला, अपने साथियों के खंजर से होशियार रहना। क्या हुआ अब्दुल्ला? वो तो अपने खाला ही के पास जाएगा, नहीं मालूम उसके खाला ने क्या वादा किया है। मोहम्मद कहाँ? बाप बेटे का एक दूसरे पर हक होता है मरवान, मैं अभी जाके मालूम करता हूँ। क्या खूब खलीफा खुशी हो रही है वलीद। आज रात अली के लश्कर पर शब खूब मारेंगे। हमारे हाथ कट जाने के बाद जिहाद की इजाजत लोगे? मालिक, ये लोग नसीहत से मानने के बजाय और गुस्ताख हो जाएंगे। अली जिहाद की इजाजत क्यों नहीं देते? जहाद किसके मुकाबले में अशस? अगर जमल का अंजाम फकत जंग है तो यह असहाब मोहम्मद के लिए बदतरीन जंग होगी। तलवार से हटकर भी तो कुछ सोचो। पैगंबर इस्लाम और उनके दामाद अली और आयशा के दरमियान जंग होगी। ये शबे जमल खमीस रूहों की रात है, जिसने हकीकत का लिबास पहन लिया है। क्या हम अपनी हकीकत पर शक करें मालिक? बिल्कुल नहीं, बल्कि उन रंग बरंग अलकाब पर शक करो जिन्हें सैकड़ों ऊंटों पर बसरे तक लाया गया है। ये नया बुज्जमल एक ऐसी जहालत की पैदावार है कि जिन्होंने ऊंट से कीना परवरी का खुदा बना लिया है, जो न भाई को पहचानता है न बहन को। बेटे के हाथ तलवार दे दी है कि बाप को कत्ल करे। जानता हूं, सब जानता हूं। हम नादानिस्ता जमल नहीं आए मालिक। जिसका भी हाथ ये दिल लरस जाए उसने खयानत की है। कोई ऐसा उज़्र पेश करो कि लश्कर काने हो सके। अली के खेमे की तरफ जाकर देखो, देखो वो कैसे खयानत का शिकार हैं। अली खून के आंसू रो रहे हैं। आए हो हम सब पर, हमने अली को रुलाया है। वाह, अली को रुलाया है हमने। अली वलीद कहाँ है? शर्त करता हूं कि मदहोश किसी गड्ढे में पड़ा होगा और कुताम के बारे में सोच रहा होगा। इस जीत की खुशी में कुछ रक्स हो जाए। बहुत अच्छा।
ابن عمیر، तुम पयंबरान बे किताब तलवार जनों को ये बता दूं कि इश्क इंसान का ऐसा ताकतवर तरीन जज्बा है जिसको कोई भी तलवार कभी भी कत्ल नहीं कर सकती। मस्ती में तुम्हारे टगमगाते कदम मैं नहीं समझता महमिल इश्क को छू भी पाए। अकबा की औलाद। क्यों नहीं छू सकता बागी साहबजादे? मकाम इश्क बुलंद है और तू ठहरा पौना। कटे हुए सर पर पैर रख के चढ़ जाऊंगा। बाप के भी कटे सर की। हत्ता अपने बाप के कटे सर पर फर्क नहीं करता। घुटन हो रही है। अश्तर तुम्हारे दरमियान तो नहीं है। मस्ती में डगमगा रहा था, हमलावरों से पिछड़ गया। शुराई उसके सर से पगड़ी उतार लो और जाने दो। चला गया। कोई आया ही नहीं तो जाएगा क्या? चचा अम्मार, क्या बात है? फजा पे गम क्यों उतारी है? सब रंजीदा है क्योंकि अली का दिल जल रहा है।
काश उम्मुल मोमिनीन अली की ज़ारो खतार गिरिए की आवाज सुन लेती। कहाँ मोहम्मद? जो अली के मुकाबिल में आई है मेरी ही बहन है। अंधेरे में तीर चलाने जा रहा हूं अम्मार, शायद कि लग जाए। तुम हो तलहा? तलहा के बगैर कहाँ जा रहे हो मोमिन? कोई बात नहीं, इतना जानता हूं कि मुझे जाना चाहिए। एक जंग में सिपाही को देखा था जिसका आधा जिस्म तलवार ने ले लिया था, लेकिन फिर भी वो एक तरफ जा रहा था। अपना दर्द दिल तलहा से कहो, हल्के हो जाओगे। कुछ नहीं कहूंगा, संगीन हो गया हूं। मुझे पुकार रहे हैं, तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा है? तय नहीं था कि शक्को तरदीद को आने दें सरदार। सब्र करो ताकि हिकमत की कुछ बात करो। ऐसी जगह भी आ जाती है जहां कोई किसी का साथ नहीं देता, हत्ता तलहा और जुबैर ही क्यों न हो। तुम नमाज और इमामत के वाक़े पर नाराज तो नहीं हो? इसके अलावा तुम और भी तो कुछ सोचो तलहा। खुदा हाफिज। अब्दुल्ला, अपने बाबा का ख्याल रखना। आप फिक्र ना करें। किरिया करो बहन, किरिया। कल की जंग में भाई और बहन का मुकाबला होगा। दोनों एक दूसरे के दुश्मन। एक दान तेज कर रही है तो दूसरा तलवार। अबू बकर सिद्दीक के बेटे और बेटी के दरमियान दुश्मनी। जब तुम इतना रोती हो तो इस खाना खराब अस्मा को 2 फुरात के बराबर आंसू बहाना चाहिए।
میں نے اس سے ابھی قتل ہی کہاں کیا ہے جو رو رہی ہو. ابھی تو موت کے پروانے پر مہر لگوانے آیا ہوں تاکہ میری تلوار آسانی سے اس کی گردن کو جدا کر سکے. اگر اود جلا کر کھجور اور مٹھائی کے پیالے یہاں گھمائے جائیں تو یہ جگہ قبرستان جیسی لگے گی. ہماری سردار سن لے خوشی سے ہنسیں اور جائیں اور دوسروں کو بھی ہنسائیں. ہم سوگ میں ہیں کہ جنگ میں. کیا ہو گیا؟ کچھ نہیں، بس آپ کو بعد ہی میں بتاؤں گا. خالہ کو ہزاروں ایسی حدیثیں یاد ہیں جن میں سے ایک ایک حدیث پہاڑوں کو ہلا سکتی ہے. آپ حدیث یاد کر کے سنائیں اور گریا کریں. میں جنگ کے امور کو سنبھالتا ہوں. میری گستاخی کو معاف کریں خالہ جان. پیغمبر اکرم سے منقول احادیث نہ دکھنے والی تلواروں کی طرح ہمارے لشکر پر آن پڑی ہیں. آج رات ہمارا ایک نامی گرامی سردار ایسی ہی ایک حدیث کے ہاتھوں اپنی جان دھو بیٹھا ہے. ہم جانتے تھے خالہ جان کہ علی کی زبیر سے پے در پہ ملاقات میں کوئی حکمت ضرور ہے. بس اس کے کان میں کوئی ایسی حدیث یا واقعہ علی نے ڈال دیا کہ وہ راہ سے منحرف ہو گیا. خالہ جان، زبیر فرار ہو گیا ہے. جا رہا ہوں اور اس کا سر کاٹ کر لاؤں گا. عبداللہ، تم فقط آنسو بہاؤ اسما. زبیر کا سر! اوہ مدد کرو بہن، مدد کرو. وہ مار دے گا، اپنے باپ کو مار دے گا وہ. میرے ان ہاتھوں کو دیکھ رہے ہو سعید؟ تلوار کے نشان پڑے ہیں اس پر. جو تلوار میری گردن کاٹنا چاہتی تھی خود ٹوٹ گئی. یہ تیز آنکھیں رات کے اندھیروں میں بھی دوست و دشمن کے سائے تک پہچانتی ہے. معمولی سی حرکت سے بھی سازش کو بھانپ لیتا ہوں. نہیں پوچھو گے کیوں میں خلیفہ مظلوم سے زیادہ نزدیک تھا؟ جاننا چاہتے ہو کیوں میں ام المومنین کا محرم راز ہوں؟ نہیں جاننا چاہو گے کیوں میں خلیفہ مظلوم کی خواہی کا زیادہ حقدار ہوں؟ میرا جاننا یا نہ جاننا کسی چیز کو ثابت نہیں کرتا. ثابت نہیں کرتا؟ ابھی ثابت کرتا ہوں. تم اپنے دستے کے ساتھ اس جگہ کے محافظ تھے کہ دشمن جہاں سے گھس کر ہمارے قلب لشکر تک آ پہنچا. اس کا مطلب یا خیانت ہے یا غفلت ہے یا نالائقی. ہٹاؤ اپنے ہاتھ کو. میں جو کر سکتا تھا وہ کام میں نے انجام دے دیا. دشمن کی رسائی سے میری کمزوری نہیں، دشمن کی قدرت ثابت ہوئی ہے. میں یہی تم سے اگلوانا چاہتا تھا. کئی دن سے دیکھ رہا ہوں کہ لشکر سے کٹے کٹے سے رہتے ہو. دانت پیس کر جانے کیا بڑبڑایا کرتے ہو؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ میں بہت تھک چکا ہوں. تھک چکے ہو یا خیانت کا ارادہ رکھتے ہو؟ خیانت کرنے میں ابھی میری نوبت نہیں آئے گی. میں خیانت کاروں سے تھک چکا ہوں. شرم نہیں آتی ام المومنین کے سامنے بکواس کر رہے ہو؟ جو تلوار باندھ کر جنگ کے لیے نکلتا ہے وہ جنگ سے کبھی نہیں تھکتا. یہ تلوار میں نے خلیفہ مظلوم کا انتقام لینے کے لیے باندھی ہے. تم قاتل کی نشاندہی کرو، اگر اس کی گردن نہ اڑا دے تو نامرد ہوں. سنا آپ نے؟ سنا؟ مکے سے کوفے کا لمبا سفر طے کیا لیکن یہ بھی نہیں معلوم کہ ہمارا مقابلہ کس کے ساتھ ہے. بنی امیہ کی جہالت کا جرم کیا ان کی خیانت سے کم ہے؟ تم اب پانی کیوں نہیں پیتے کہ تمہاری پیاس بجھے؟
इधर उधर की बकते हो। यही पानी एक दिन तुम्हें दीवाना कर देगा। अपनी जबान को लगाम दे खान। उम्मुल मुमिनीन की मौजूदगी में जबान दराजी मत करो। खलीफा मकतूल ने प्यास के आलम में जान दे दी और तुम अपनी जान बचाने के लिए छुप छुप कर पानी पिया करते थे। दफा हो जा, दफा हो जा। ये रही तलवार और ये रहा कमरबंद। हमेशा के लिए जाता हूं। मरवान, खलीफा के कातिल इसी अतराफ में है। बेकार अली पर तोहमत लगाते हो। रुक जाओ मरवान, बाज़ औक़ात हम एक दूसरे के लिए आईना है। सईद तुम्हारे ही ज़मीर की आवाज़ अगर सुन सको। मैं सोच भी नहीं सकता था कि अबू बकर सिद्दीक के बेटे को जासूसी का काम सौंपा जाए। मैंने सुना था कि इब्ने अबी तालिब की खिलाफत में कोताह कद और जवान लोगों को अहम मनसब दिए जाते हैं। बहुत खूब। हमारी छावनी को कैसा पाया जवान? उम्मुल मोमिनीन से सिर्फ बात करने आया हूं। मैं नहीं समझता कि उम्मुल मोमिनीन ना महरमों के साथ हम कलाम होगी। क्या मुमकिन है? दिल में हसरत है कि तुम्हें बहन की मोहब्बत दे सकूं। पानी लाऊं, मेरे भाई का खाकालू चेहरा धो दूं। अच्छा, इसका मतलब कि अली की नसीहतों ने उम्मुल मोमिनीन के खैमे के सुतून तक को लरजा दिया है। तो फिर ये सुर्ख बालों वाले ऊंट का किस्सा भी तमाशे के सिवा कुछ नहीं था। ये बदबख्त आले उमैया हैं जो अपनी जहलत की वजह से दूसरों का साथ देते हैं। ठहरो सईद, ठहरो, दोनों साथ चलते हैं। मारफोन। खैर मनाओ कि तुम उम्मुल मोमिनीन की पनाह में हो। मसलहत तो इसी में है कि उनके पास रहकर बर्तन धोते और कपड़े रफू करते। देख रही हो अस्मा, इन मुफसिद शुयूख के परवरदों को देख रही हो? मैं मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक का बेटा
है।